खरूज 30वां बाब। बखूर की कुर्बानगाह। और बखूर जलाने के वास्ते तू एक कुर्बानगाह बना, सन्नत की लकड़ी से तू उसे बना। तूल उसका 1 हाथ और अर्ज उसका 1 हाथ, वो मुरब्बा हो। बुलंदी उसकी 2 हाथ, और उसी में से उसके सींग निकले। और उससे खालिस सोने से मढ़ उसकी छत और गिर्द की दीवारों और उसके सींगों को, और उसके गिर्दा गिर्द सोने की कंगनी बना। और सोने के 2 हलके कंगनी के नीचे उसके दोनों कोनों के पास उसके दोनों तरफ बना, ताकि वो चोबों के लिए जगह हो जिससे वो उठाया जाए। और सन्नत की लकड़ी की 2 चोबें बना और उन्हें सोने से मढ़। और तू उसे संदूक के शहादत के पर्दे के आगे रख, रहमगाह के सामने जो शहादत के ऊपर है, जहां पर कि मैं तुझसे मिलूंगा। और उस पर हर सुबह को हारून खुशबू के लिए बखूर जलाए। जब वो चिरागों को दुरुस्त करे तो उसे जलाए। और शाम के वक्त जब वो चिराग रखे तो हमेशा के लिए पुश्त दर पुश्त खुदावंद के सामने बखूर जलाए। और तुम उस पर और तरह का बखूर ना चढ़ाना, ना सोफनी कुर्बानी और ना हदिया, और ना तपावन उस पर गुजराना। और बरस में 1 दफा हारून उसके सींगों पर कफारा दे, गुनाह की कुर्बानी के खून से जो कफारे के लिए है। बरस में 1 दफा पुश्त दर पुश्त वो उस पर कफारा दे, क्योंकि ये खुदावंद के लिए पाक चीजों का पाक है। और खुदावंद ने मूसा से कलाम करके फरमाया, जब तू बनी इसराइल की उनके शुमार के मुताबिक गिनती करे, तो हर एक मर्द अपनी जान के लिए खुदावंद को फिदिया दे, ताकि उनके शुमार करने के बाद उन पर कोई वबा न आ पड़े। और जो जायज शुमार में आ जाए वो आधा मिसकाल मकदस के मिसकाल के हिसाब से दे। 1 मिसकाल के 20 जीरा हैं, तो आधा मिसकाल खुदावंद के लिए नजर है। हर एक जो शुमार में आ जाए 20 बरस या इससे ज्यादा का, तो वो खुदावंद के लिए नजर लाए। अपनी जानों के कफारे के लिए जब वो खुदावंद के सामने नजर लाएं, तो अमीर ज्यादा ना दे और गरीब कम ना दे। और तू बनी इसराइल से कफारे की चांदी ले और उसे हजूरी के खैमे की खिदमत में खर्च कर। तो ये बनी इसराइल के लिए खुदावंद के सामने यादगार और उनकी जानों का कफारा होगा। और खुदावंद ने मूसा से कलाम करके फरमाया कि तू वजू के लिए 1 हौज पीतल का और उसकी चौकी पीतल की बना, और उसको हजूरी के खैमे और मज़बा के माबैन रख, और उसमें पानी डाल। तो हारून और उसके बेटे उससे अपने हाथ और अपने पांव धोएं। जब वो हजूरी के खैमे में दाखिल हों तो पानी से वुजू करें, ताकि हलाक ना हों। और जब वो मज़बा के नजदीक खिदमत करने के लिए आएं और आतशीन कुर्बानी खुदावंद के लिए जलाएं,
تو اپنے ہاتھ اور اپنے پاؤں دھوئیں تاکہ ہلاک نہ ہوں، اور یہ ان کے لیے اور ان کی نسل کے لیے پشت در پشت ابدی فرض ہوگا۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کلام کر کے فرمایا کہ تو اپنے واسطے عمدہ مسالہ جات لے، خالص مر 500 مسکال، اور اس کا آدھا 250 مسکال، عمدہ دار چینی اور عود 250 مسکال، اور تج 500 مسکال مقدس کے مسکال سے، اور زیتون کے تیل سے 1 ہین، اور تو ان سے مسح کرنے کا تیل عمدہ خوشبودار عطار کی کاریگری کے موافق بنا، تو یہ مقدس مسح کا تیل ہوگا، اور اس سے تو حضوری کے خیمے اور صندوق شہادت کو مسح کر، اور میز کو موا اس کے برتنوں کے، اور شمعدان کو موا اس کے برتنوں کے، اور بخور کی قربان گاہ کو، اور سوختنی قربانی کے مذبح کو ماں اس کے سب سامان کے، اور حوض کو اور اس کی گھڑونچی کو، اور تو انہیں پاک کر، تو وہ نہایت مقدس ہو جائیں گے، جو کوئی انہیں چھوئے گا پاک ہو جائے گا۔ اور ہارون اور اس کے بیٹوں کو مسح کر اور انہیں مقدس کر، تاکہ وہ میرے لیے کہانت کا کام کرے، اور بنی اسرائیل سے کہہ کہ تمہاری پشت در پشت میرے لیے مقدس مسح کے واسطے یہی تیل ہوگا، وہ کسی انسان کے بدن کو چپڑا نہ جائے گا، اور اس کی مانند اسی ترکیب کا تم مت بناؤ، کیونکہ وہ مقدس ہے، سو وہ تمہارے لیے مقدس ہوگا۔ اگر کوئی شخص ویسا بنائے یا اس میں سے کسی غیر شخص پر لگائے تو وہ اپنی قوم میں سے خارج کیا جائے گا۔ اور خداوند نے موسیٰ سے فرمایا کہ تو اپنے لیے خوشبودار گوندیں اور مستکی اور خوشبودار کننا اور خالص لوبان مساوی وزن کی لے، اور ان سے عطار کی کاریگری کے مطابق خوشبودار بخور خوب ملی ہوئی پاک اور مقدس بنا، اور اس میں سے کچھ کوٹ کے باریک کر، اور اسے حضوری کے خیمے میں شہادت کے آگے رکھ، جہاں پر میں تجھ سے ملوں گا۔ یہ تمہارے لیے نہایت مقدس ہوگا، اور بخور جو تو بنائے گا اسی ترکیب کا بخور اپنے لیے مت بنا، وہ تمہارے لیے خداوند کے واسطے مقدس ہوگا۔ اگر کوئی شخص اپنے سونگنے کے لیے ویسا بنائے تو وہ اپنی قوم میں سے خارج کیا جائے گا۔